कसाना साहब, ये देखिए वो हम हमारी जो अस्करी क़यादत है वो अपनी बगले बजा रही है कि उसने गोया बहुत बड़ा कारनामा सरंजाम दे दिया है। एक तालिबान के एक उस शख्स को जिस पर इल्ज़ाम ये है कि उसने बागराम पर हमला किया था, जिसमें 13 अमरीकी फौजी हलाक हो गए थे, उसके अलावा جی बहुत से सिविलियन भी मारे गए थे। तो ये मैं कल ही एक प्रोग्राम में ये कह रहा था कि ये हमारा तो पुराना वतीरा है, और हमारे जर्नैलों का खास तौर पे, कि हम अमेरिका की खिदमत करके ये समझते हैं कि हमने बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दे दिया, बहुत बड़ा तुर्रा हमारी हमारी टोपी में लग गया है, जिस पर हम इतराते फिरते हैं, जिस पर हम अकड़ते फिरते हैं। अब हुआ क्या है? हुआ ये है कि हमने तो एक तारीख दोहराई है। वो जो हम 70 बरस से अमेरिका की खिदमत करते आ रहे हैं, और पहले भी ऐसे वाक़यात हुए हैं। मैं आपको याद दिलाऊं कि वो एक अजमल कासी नाम का फर्द था, जिसने CIA के हेडक्वार्टर्स के बाहर, लैंगले के बाहर, جی एक CIA ایمل के خان घर صاحب को ایمل हलाक خان صاحب किया था, और उसके सर पर अमेरिका ने कोई 1-2 मिलियन डॉलर का इनाम रखा हुआ था। उसको गिरफ्तार करवाने वाले हमारे उस वक्त के सदर मुमलिकत थे फारूक लगारी साहब। جی ہاں उन्होंने उन्होंने अपने इलाके में उसको पकड़ के और अमेरिका के हवाले किया था। फिर उसके बाद जो जो सबसे बड़ा कारनामा सरंजाम दिया इस ज़िम्न में, वो तो हमारे जनरल परवेज मुशर्रफ ने। مشرف صاحب ہاں उन्होंने उन्होंने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को पकड़ के अमेरिका के हवाले किया था, और आफिया सिद्दीकी को अमेरिका ने, अमरीकी निज़ाम अदल ने, लगता यूं है कि उनको नमूना इबरत बनाया हुआ है। उनको 87 बरस की, पता नहीं कितने बरस की جی ہاں कैद جی ہاں جی ہاں کی सजा सुना दी गई میں نے है। میں نے میں نے تو ویسے غور صاحب کل میں نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ اگر آپ نے یہ کام کرنا ہی تھا تو کم از کم اتنی تو بارگیننگ کر لیتے کہ ان کو کہتے کہ جی ٹھیک ہے یہ بہت بڑی بگ فش ہے، یہ ہم آپ کے حوالے کرتے ہیں، لیکن اس کے بدلے میں کم از کم ہماری بیٹی اور ہماری بہن جو ہے اس کو تو رہا کر دیں۔ نہیں نہیں، لیکن وہ اس کی رہائی کا مطالبہ تو اس وقت ہو جب ہماری عسکری اور سیاسی قیادت کے دل میں اس بیٹی کے لیے کوئی ہمدردی کا جذبہ ہو۔ ہمارا تو کارنامہ آپ کو بتا رہا ہوں نا میں، کہ اس وقت کے جو عامر وقت تھے، جو صدر مملکت تھے، انہوں نے اپنے اپنے لیے کارنامہ سر انجام دیا تھا۔ اور اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ وہ امریکہ کے دورے پہ تشریف لائے تھے، اور CNN کے معروف اینکر ولف بلٹزر نے ان کا جی انٹرویو تھا، اور ان سے پوچھا تھا کہ جنرل، وہ عافیہ صدیقی کے کو بیچنے کے سلے میں آپ کو جو رقم ملی تھی اس کا کیا ہوا؟ اور جنرل مشرف کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ تو سمجھ رہے ہو؟ سمجھ رہے ہو آپ؟ سمجھ رہے ہو نا؟